हुकूमत पाकिस्तान का ओवरसीज़ को तोहफ़ा। हाई कमीशन लंदन में जानशीनी सर्टिफिकेट काउंटर का इफ्तिताह। चेयरमैन नादरा मोहम्मद तारिक मलिक ने हाई कमिश्नर मोअज़्ज़म अहमद ख़ान के हमरा पाकिस्तान हाई कमीशन लंदन में जानशीनी सर्टिफिकेट यानी सक्सेशन सर्टिफिकेट काउंटर का इफ्तिताह कर दिया। यह सहूलत बैरून मुल्क मुकीम पाकिस्तानियों को दरख्वास्त जमा कराने के 15 दिन के अंदर अपने जानशीनी सर्टिफिकेट पर कार्रवाई करने के काबिल बनाएगी। पहले मरहले में सिर्फ पंजाब, सिंध और इस्लामाबाद से तल्लुक़ रखने वाले ओवरसीज़ पाकिस्तानी मुस्तफ़ीद हो सकेंगे। याद रहे कि इससे कबल अदालतों से जानशीनी सर्टिफिकेट जारी किया जाता था, जिसके लिए पूरे ख़ानदान को पाकिस्तान जाना पड़ता था। इस काउंटर के इजरा से फैमिली के सिर्फ एक फ़र्द को जानशीनी सर्टिफिकेट दरख्वास्त शुरू करने के लिए पाकिस्तान जाना पड़ेगा, जबकि ख़ानदान के बाकी अफराद हाई कमीशन के नादरा विंग में बायोमेट्रिक करवा कर या ऑनलाइन खुद अपनी रजामंदी देंगे। इस मौके पर खिताब करते हुए चेयरमैन नादरा तारिक मलिक ने कहा कि ये सहूलत शफाफ, महफूज और मुनज़्ज़म अंदाज में सर्टिफिकेट के इजरा को यकीनी बनाएगी, जिससे वुसा को सहूलत मिलेगी। हाई कमिश्नर मोअज़्ज़म अहमद ख़ान ने पाकिस्तान के अहम शहरियों के लिए महफूज और मौसर अंदाज में बुनियादी खिदमात को डिजिटल बनाने में चेयरमैन नादरा और उनकी टीम की कोशिशों को सराहा। वाज़ेह है कि जानशीनी सर्टिफिकेट एक मतलूबा दस्तावेज़ है जो जानशीन को जारी किया जाता है, जो मनकूला और गैर मनकूला जायदाद की मलकियत को कायम करता है। बाद हाई कमिश्नर मोअज़्ज़म अहमद ख़ान ने चेयरमैन नादरा को मिशन के कौंसलर सर्विसेज विंग का दौरा भी करवाया। सैयद फ़रत अब्बास काज़मी, A1 TV, आज न्यूज़, लंदन। फैमिली मेम्बर्स हैं वो दुनिया में किसी भी जगह पे हों तो वहाँ पे वो उनको पाकिस्तान नहीं जाना पड़ता, तो नादरा की सहूलत मौजूद है तो वो नादरा ऑफिस में आ जाते हैं। अदरवाइज वो ऑनलाइन भी अपने फिंगरप्रिंट्स दे सकते हैं। तो वो हमारे पास अगर यहाँ पे लंदन नादरा ऑफिस में आते हैं तो हम वो ट्रैकिंग आईडी जो पाकिस्तान से जनरेट हुआ है वो यहाँ एंटर करते हैं तो कंप्लीट फैमिली जो है वो डिस्प्ले हो जाती है। तो फैमिली ट्री, तो उसमें जिसका फिंगरप्रिंट हमने लेना होता है तो वो जैसे यहाँ पे ये एक सक्सेशन अप्लाई हुआ है, ये रियल टाइम में सर वेरीफाई हो गया, फिंगरप्रिंट सेव हो गए और वो वेरीफाइड हो गया सर। और उसके बाद अगर बाकी फैमिली मेम्बर्स ने दे दिए हैं फिंगरप्रिंट्स तो वो 15 डेज के बाद रेडी टू प्रिंट हो जाता है, वो प्रिपेयर हो जाता है और पाकिस्तान से वो सक्सेशन सर्टिफिकेट प्रिंट हो जाता है। इससे पहले जो तरीकाकार था वो ये था कि कोर्ट में केस किया जाता था, लॉयर हायर किया जाता था और एक लंबी प्रोसीडिंग्स थी सर, और उसके बाद वो सक्सेशन, और जो फैमिली मेंबर्स थे आउट ऑफ द कंट्री या उनको पाकिस्तान जाना पड़ता था या उनको पावर ऑफ अटर्नीज भेजनी पड़ती थी, तो फिर वो सक्सेशन सर्टिफिकेट कंप्लीट। excellent initiative, another feather in your cap. Thank you. माशाल्लाह। थैंक यू जी। हम इसके अलावा पावर ऑफ अटॉर्नी का भी कर रहे हैं। अच्छा। और ये एक्चुअली देयर इज़ अ शिफ्ट इन नादरा नाउ। व्हेन आई जॉइंड आई थिंक 3 months बैक, तो मैंने कहा हुकूमत की आंख से हम देखते रहे हैं कि ई गवर्नेंस क्या है, डिजिटल गवर्नेंस क्या है, तो अब थोड़ा सा इसको शिफ्ट करें और आवाम की आंख से देखें कि क्या जरूरी है, बड़ा जरूरी है। ऑलवेज से कि आप खिड़की के उस साइड पे खड़े होकर सोचें कि क्या कैसा लग रहा है। तो आवाम की आंख से जब हमने देखा तो हमने एक पूरा प्लान बनाया है अब फॉर नेक्स्ट 5 years का, जिसमें डिफरेंट एप्लीकेशंस के सूट्स हैं। सो ई जस्टिस के सूट में एक ये है, पावर ऑफ अटॉर्नी है, विटनेस प्रोटेक्शन प्रोग्राम है और अदालती कार्रवाई है इलेक्ट्रॉनिक, उससे वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग से वो है, मोबाइल रजिस्ट्रेशन वैन्स जो जाके छोटे सिविल कोर्ट्स लगाया करेंगी। तो 5-6 ये इनिशिएटिव हैं अगले चंद सालों में आएंगे। ये जस्टिस है, फिर इसी तरह रूल ऑफ लॉ के हैं, फिर स्ट्रेंथनिंग डेमोक्रेसी के हैं कि जी यू पीपल वांट कि उनका जो वोट है वो हाईजैक ना हो, कोई और ना कास्ट करे। So we are working on a voter list underpinning 1 person, 1 identity, 1 vote, कि उसमें कोई डुप्लीकेशन ना हो, इंक्लूजन एरर ना हो, एक्सक्लूजन एरर ना हो। तो ये चीज़ें हैं। बाकी गुड गवर्नेंस की एप्लीकेशन है, हर मिनिस्ट्री के साथ अब हमने काम शुरू कर दिया है
اس کا ایک نقصان تو یہ ہے کہ نادرا کے آفیسز پہ رش بہت ہو گیا ہے کیونکہ ڈیزاسٹر مینجمنٹ, پینڈیمک مینجمنٹ, ایون نمس کے سرٹیفکیٹ کہتے ہیں نا good work is rewarded with more work. وہ بھی ادھر آ رہے ہیں. احساس پروگرام سارا جو ہے وہ اس کی بیک بون نادرا ہے. ابھی ہم انیشیٹو میں نیکسٹ ویک سائن کر رہا ہوں FBR کے چیئرمین کے ساتھ, تو وی ول فائنڈ آؤٹ یوزنگ آرٹیفیشیل انٹیلیجنس اینڈ بگ ڈیٹا انالیٹکس that how many people who should be paying taxes but do not have NDN even. So اس طرح کے بہت سارے انیشیٹو ہیں اینڈ آئی تھنک ابھی جو گورنمنٹ کا ہے کہ بھئی روشن ڈیجیٹل اکاؤنٹ ہو گئے یا یہ نائکاپ, POC, یہ اوورسیز پاکستانی, اس کو ہم پہلے پریفرنس دیں کیونکہ ہماری تو ریمیٹنسز جو آ رہی ہیں وہ ان کی طرف سے آ رہی ہیں. سو ان کو ہم نے سارٹ آف رائل ٹریٹمنٹ دینی ہے. ایک اور سوال, یہی چیز اگر لیٹ سے وہ اپنے گھر سے فور سم ریزن وہ اپنے گھر سے آن لائن سسٹم سے نہیں کر پاتے تو وہ ایمبیسی آ کے کر سکتے؟ جی کر سکتے. جی سر کر سکتے. اور فی وغیرہ وہی ہوگی؟ فیس سمپل رکھی ہے کہ اگر پراپرٹی کی ویلیو پہ ہے ایز این انیشیٹو تو ماشاءاللہ گریٹ انیشیٹو. اور اس کے علاوہ پاک ID جو موبائل ایپ ہے جی وہ ہم نے ڈپلوائے کی ہے. یہ آپ کو سمجھنا بڑا ضروری ہے کہ جو id.nadra.gov.pk پہ آپ اپلیکیشن اپنی نائکاپ کی یا POC کی پروسیس کرتے ہیں, اس میں پرابلم یہ آتا تھا کہ فنگر پرنٹ وہ پیپر پہ لگا کے اور پھر سکین کر کے کرتے تھے. اب پاکستان دنیا کا پہلا ملک بن گیا ہے. میں کیونکہ چیف ٹیکنیکل ایڈوائزر رہا ہوں یونائٹڈ نیشن میں 3 مہینے پہلے تک 130 ملکوں کو دیکھتا تھا. کسی ملک نے ابھی تک اپنے نیشنل ID پروگرام میں فون سے بایو میٹرکس جو ہیں وہ امپلیمنٹ نہیں کیے. سو وی بیکیم دا فرسٹ کنٹری ان دا ورلڈ. اور ہم نے اس کو اوورسیز پاکستانیز پہ ٹیسٹ کر رہے ہیں کہ آپ کا فون جو ہے وہ نادرا کا دفتر بن گیا. الٹیمیٹلی تو یہ ہے ہماری کاوش. اور جو پڑھے لکھے لوگ ہیں, لٹریٹ لوگ ہیں, وہ ان کو نادرا کے آفس نہیں آنا پڑے, ایمبیسی نہیں آنا پڑے. تو ان کو ایمبیسی آنا پڑتا تھا اپنے بایو میٹرکس دینے کے لیے, فیشل فوٹوگراف اور جو 10 فنگر پرنٹس. تو اب کیمرے سے ہی وہ اپنی تصویر کھینچے گا فنگر پرنٹس کی, اور اس میں ہم نے ایک الگوریتم لکھا ہے جس کے لیے کہ اس کو پاک ID موبائل ایپ ڈاؤن لوڈ کرنی پڑے گی. سو اٹس ملٹیپل لیول آف آتھینٹیکیشن. فرسٹ ہی اور شی ول گو ٹو دا نادرا ویب سائٹ اور اکاؤنٹ کریٹ کرے گا. وہ دیکھیں گے کہ طارق از ایکچولی طارق. وہ جب ڈٹرمن ہو گیا تو اس نے ایپ ڈاؤن لوڈ کرنی ہے اور اس میں ڈاکومنٹ اپلوڈ کرنے ہیں اور اپنے بایو میٹرکس, اپنے چہرے کی تصویر, انگلیوں کے نشان کی تصویر اپلوڈ کرنی ہے اینڈ اپلیکیشن از کمپلیٹڈ. تو اگر وہ ادھر سے کریڈٹ کارڈ سے پروسیس کرے گا, ٹریکنگ ID جنریٹ ہو جائے گا. اس کو ایک پلیٹ فارم کی طرح ہم نے اوپن کیا ہے. تو اسٹیٹ بینک کے جو گورنر ہیں انہوں نے نیگوشیٹ کیا ہے 6 بینکس کے ساتھ. اس کی صرف ID کارڈ کی امپلیکیشن نہیں ہے اس ایپ کی. اس پلیٹ فارم سے فائنینشیل انکلوژن ہوگا, کریڈٹ جو بیوروز ہیں وہ اس کو یوز کریں گے, مائکرو فائنانس والے یوز کریں گے, اور جو آپ کی پینڈیمک کی کیش پیمنٹ یا ڈیزاسٹر مینجمنٹ کی کیش پیمنٹ وہ بھی اس سے ہوگی. سو وی آر جسٹ اوپننگ اٹ اینڈ اٹس کوائٹ ریولیوشنری. سو وطن کارڈ ہمارا آیا جو سیلاب کے متاثرین کے لیے تھا. اس کو ورلڈ فوڈ پروگرام نے دیکھا اور اسکوپ کارڈ بنایا انہوں نے اسی کے اس کے اوپر, جس کو کہ نوبل پرائز ملا لاسٹ ایئر ورلڈ فوڈ پروگرام کو. اسی طرح ریفیوجیز کی بایو میٹرک ویریفیکیشن کے لیے دنیا کا 3 بڑی ریفیوجی کی پاپولیشن پاکستان میں ہے, تو ہم نے ایکسپیریمنٹیشن UNHCR کے ساتھ کی. چوتھا EU کے ساتھ انیشیٹو ہے کہ EU کے جتنے ری ایڈمیشن کے کیسز ہیں وہ سافٹ ویئر نادرا نے بنا کے دیے. اب کینیڈا بھی اس کو کہہ رہا ہے کہ آپ کریں. تو 4-5 انیشیٹو ہیں جس میں وی ٹولڈ دا ورلڈ, وی ور پائنیئر
کہ اس چیز کا یہ کام مقصد بھی ہو سکتا ہے. مطلب بایو میٹرک ضروری نہیں کہ آپ جیل میں جائیں تو آپ کا مگ شاٹ لیں اور فنگر پرنٹ لیں. اٹس ناٹ اباؤٹ اونلی نیشنل سیکورٹی, اٹ از اباؤٹ سوشل سیکورٹی ایز ویل. سملرلی سوشل پروٹیکشن میں جو BISP بنا اب احساس پروگرام ہے بیسڈ آن بایو میٹرکس. سو یہ پہلا انیشیٹو تھا جو ورلڈ بینک نے بہت اپریشیٹ کیا other than some other programs, but this is their flagship program now. So I think we should be proud in being pioneer in these services, and there are some more that are coming where I want to roll out some services جس میں پاکستان پہلے ہو باقی دنیا میں, باقی دنیا فالو کرے انشاءاللہ. تو اس کے لیے آپ دعا کریں اور جی پروڈکٹس آر بیسٹ وشز. تھینک یو سر. اینڈ تھینک یو سو مچ. تھینک یو فار وزٹنگ. تھینک یو سر.